दोस्तों, आज एक मरतबा फिर पूरे एक हफ्ते के बाद मैं अगस्टिन मुश्ताक एक मरतबा फिर इस नए साल में आपको वेलकम करता हूं और एक और अच्छे टॉपिक में और हमारे आज के प्रोग्राम में खुशामदीद करता हूं। तो पूरी उम्मीद है गुज़रा सारा हफ्ता 2022 का पहला हफ्ता आपका अच्छा गुजरा होगा और पहुंच गए हम दूसरे हफ्ता में और एक बहुत खास टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं। आप जानते हैं हम अक्सर औकात आपको इसी बात पर सिखाते हैं कि हमने सोशली तौर पर भी आगे बढ़ना है, हमने स्पिरिचुअल तौर पर भी आगे बढ़ना है। आज एक ऐसा टॉपिक हम लेकर आए हैं जो कि बहुत सेंसिटिव इस तौर पर नहीं हम आपको कह रहे कि आपने सीखा है तो आप बस अपनी हदूद तक रखिएगा, किसी को नहीं बताइएगा, ऐसे नहीं आपको कह रहे। सेंसिटिव ये आपको बता रहे हैं कि बहुत ज़रूरत है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसी टीचिंग हमें मिल नहीं पा रही या मिली भी होगी, लिहाजा हम तक नहीं पहुँची, इसलिए हम ये कह रहे हैं हम तक पहुँची नहीं टीचिंग, इसलिए हमने ये बोझ लेते हुए हमने इस टीचिंग को लिया और इस बात को आगे बढ़ा रहे हैं, आपके साथ लेकर आ रहे हैं कि ज़मीन पे रहते हुए हमने ये कभी नहीं भूलना कि हमारी एक और सिटी है, हमने एक और अपने मकाम पर जाना है। और ज़मीन पे रहते हुए अगर मैं समझता हूँ हम इन बातों को नहीं ना देखेंगे, हम डुअल सिटीज़न हैं, तो हमारे फैसले फिर वैसे ही होंगे जिससे बहुत मसले ख़राब होते हैं या जिससे ऐसे जज्बात की बातें उठती हैं। जब हमारी ज़िंदगी में ये बातें होंगी ना कि हमने ज़मीन पर रहते हुए हिकमत से काम को लेकर आगे बढ़ना है और डुअल सिटीज़न के हम मालिक हैं, तो यकीन करें आपकी ज़िंदगियों में हमेशा हर एक फैसला में आपको याद रहेगा कि हाँ, मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं जो काम कर रहा हूँ, ज़मीन पर उसका क्या इफेक्ट आएगा और मेरी अगली ज़िंदगी में इसका क्या इफेक्ट आएगा। तो डुअल सिटीज़न से क्या मुराद है वो भी आपको बताएंगे, ज़्यादा हम आपको कंफ्यूज नहीं करेंगे। अभी थोड़ी देर में चंद लम्हों में इस टॉपिक का खुलासा आपके सामने रखेंगे, टॉपिक को बिल्कुल वाज़िया साफ बता देंगे आपको कि आज किस बात पर हम बात करने लगे हैं। लेकिन पहले मुलाकात करते हैं एरिक से। एरिक, क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ अगस्टिन, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। एरिक, बड़ा मुनफरिद टॉपिक आज लेकर आए हैं, क्या कहेंगे इसके बारे में? बिल्कुल अगस्टिन, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज के इस टॉपिक पर सीखने और सिखाने के समल में आगे बढ़ने में, और हमारे रिप्यूटेड गेस्ट जो आज हमारे साथ हैं उनके लिए भी खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि एक लंबे अरसे बाद ये मुमकिन हुआ। और हमें हमेशा खुदा के वक्त का इंतज़ार करना चाहिए एंड आई थिंक दिस इज़ द राइट टाइम कि हम इस टॉपिक पर अपने आज के गेस्ट से सीखेंगे। गेस्ट से सीखेंगे। आज जो हमारे मेहमान हैं, हम फ्रॉम फर्स्ट एपिसोड आपको बताते आए हैं कि हम अगर फ्रंट स्क्रीन पर आकर बैठ रहे हैं तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि स्टूडियो आने से पहले हमें पानी में कुछ ऐसा मिला के दे दिया जाता है कि हमारी हिकमत बढ़ जाती है या जादू हो जाता है हम पर, कहे हमारे अंदर वो बातें आ जाती हैं। हम बड़े प्राउड के साथ कहते हैं हम पहले पीछे से सीख कर आते हैं अपने लीडर से, जो हमें ट्रेन करते हैं, जो हमारी काउंसलिंग करते हैं, जो हमें ऐसा कंटेंट बना के देते हैं या हमारी ऐसी रहनुमाई करते हैं कि हम उस कंटेंट को अच्छी तरह जो कुछ हमने सीखा होता है उसी तरह हम सिखाने वाले हों। तो आज मुझे बड़ा शुक्र मैं अदा करता हूं, जैसे एरिक ने कहा, कि हमारे ऐसे गेस्ट हैं जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा और आज भी सीख रहे हैं और खुदावंद करे हमेशा सीखते रहें। बहुत फ़ख्र के साथ, बहुत प्राउड के साथ मैं आज आपकी मुलाकात करवाना चाहूँगा आली जनाब ब्रदर सुहेल बरकत से। सुहेल भाई, हम आपको हमारे इनफैक्ट आपके अपने शो में वेलकम करते हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू बोथ ऑफ यू। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों ने इतनी जल्दी इतना ग्रो किया, इतना कॉन्फिडेंस है और इतने अच्छे तरीके से जो मसीह ईमान है, मसीह तालीम है, नौजवानों को प्रोवाइड कर रहे हैं, उनकी रहनुमाई कर रहे हैं, जो बहुत मुश्किल काम है। और जहाँ तक मुझ नाचीज़ की तारीफ़ का आपने जो इतना कुछ कह दिया, कुछ भी नहीं, ऐसा ही सर खुदा का फजल। yes. और अच्छे खादिम जो है उसकी निशानी है कि वो खिदमत में लगा रहे और जो उसको तोड़ा मिल रहा है उसका इस्तेमाल करता रहे। और अब वो तोड़ा हमने आप तक पहुंचाया और आपने उसको भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया। तो आप खुदावंद आप लोगों को और मुबारक करे और बरकत का बाइस बने तमाम। थैंक यू सो मच भाई। बड़ा ख़ास टॉपिक आपने इनफैक्ट हमें बताया, सिखाया भी कि इसके मुतालिक हमने सीखना बहुत ज़रूरी है। 2022 आ गया, वक्त तेज़ी से आगे बढ़ता जा रहा है। तो गुफ्तगू का आगाज़ इससे करते हैं, एक मसीही पाकिस्तानी कौन है? ये जो कौन का लफ्ज़ है ना, इज़ वेरी वेरी डिफ़िकल्ट, क्योंकि आप देखें जब हम पैदा होते हैं तो हम अपना नाम नहीं रखते हैं, हमारा नाम कोई और रखता है। जब हम बढ़ रहे होते हैं, बड़े हो रहे होते हैं, तो हमें स्कूल में दाखिल कराया जाता है और घर पे जब आते हैं तो हमें बताया जाता है आपने अगर ये बनना है तो ये पढ़ना है और इस पे ज़्यादा नंबर्स लाने हैं और इस तरह की बातें होती। तो जब तक हम जवान होते हैं हमारे बहुत से हम तजुर्बात से गुजरते हैं जो दूसरों के होते हैं, ठीक है, हमारे नहीं होते हैं, दूसरों के होते हैं एक्चुअली। तो हमारी आइडेंटिटी कहीं खो जाती है और हमारी अनफॉर्चुनेटली जो हमारी सोसाइटी है यहाँ पर आप देखें कि बात ही दूसरों की होती, तो दूसरों की तरफ देखा जाता है। लेकिन मसीही तालीम जो है या जो हमें बाइबल से जो तालीम मिलती है वो ये कि हमें अपने अंदर झांकने की आदत डालनी चाहिए। राइट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हमारी आइडेंटिटी जो है वो हमारे अंदर है
اور اس کے بارے میں سب سے زیادہ بہتر جو بتا سکتا ہے وہ خدا بتا سکتا ہے, اور خدا نے بتا دیا ہے بائبل مقدس میں, ہمیں وہاں سے پتہ کرنا چاہیے کہ ہماری آئیڈینٹی کیا ہے. تو آپ کا جو سوال ہے اس میں تھوڑی سی پرابلم ہے جو نظر آتی ہے, وہ یہ کہ یہ بھی ایک قسم کا جو مسیحی جو لفظ ہے, یہ لقب ہے, یہ بھی باہر سے آیا, انطاکیہ سے رسولوں کے اعمال میں لکھا, اور وہ ان کی عادت تھی کہ وہ کچھ لیڈرز کو جو ان کے فالوورز ہوتے تھے ان کو تنگ کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں کیا کرتے. تو یہ بھی مسیحوں نے خود ڈیسائیڈ نہیں کیا, یہ چسپاں کر دی گئی ہم پر. حالانکہ آپ یہ دیکھیے کہ جب ہم ٹرینیٹیرین ہیں اپنے بلیف میں, خدا کے اقنوم کی بات کرتے ہیں, تو کسی بھی اقنوم نے ایماندار کو کبھی مسیح کہہ کر نہیں بلایا, نہ باپ نے, نہ بیٹے نے, نہ روح القدس نے. ہمیں بھائی, ایماندار, بہنیں اس طرح کر کے بلایا گیا, دوست انفیکٹ کہا گیا. تو ہمیں اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ اگر ہمیں مل گئی, لیبل لگ گیا, تو یہ برا نہیں ہے, کیونکہ جہاں پر بھی کرائسٹ لگ جاتے ہیں وہ چیز کا نیچر بدل جاتا ہے. اور یہی ہمیں تعلیم ملتی ہے کہ پانی اپنا نیچر بدلتا ہے اور میں بن جاتا ہے نا. تو صلیب پر جو ان کو کروسیفائی کیا جاتا ہے, جو لعنت کا باعث ہے, جو دہشت کا باعث ہے, وہ رحمت کا باعث ہو جاتی ہے. تو آج جو مسیحی لگ گیا لیبل, تو ہم اس سے پریشان نہ ہوں. ہسٹری سے ہم نے سبق لیا, کرائسٹ کی ذات سے ہم نے دیکھ لیا. تو اب دوسرا جو مسئلہ ہے ہمارا یہ کہ ہم پاکستانی بھی ہیں. تو یہاں پر آ کے تھوڑا سا تضاد سا آتا ہے کہ ہم مطلب کس طرح سے اچھے پاکستانی ہو سکتے ہیں, یا ہم شاید پاکستانی نہیں ہو سکتے اچھے کیونکہ ہم مسیح ہیں. تو کوئی گارنٹی نہیں کہ آپ مطلب پاکستانی ہوں اور اچھے مسیح نہ ہو سکتا ہے کہ آپ بہت اچھے مسیح ہوں, اور یہ بھی ہے کہ آپ مسیح ہوں لیکن اچھے پاکستانی نہ ہو سکے. مشکل ہے اس کے, لیکن ہماری مدد کی جاتی ہے. ہمارے سامنے چیلنج یہ رکھا گیا ہے کہ آپ جس جگہ ہوں چراغ کی مانند جلیں, ہے نا. آپ نمک جو ہے تقریباً ہر سالن میں ڈلتا ہے, ہر ڈش میں ڈلتا ہے, روشنی ہر جگہ پہنچتی ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اگر ہم مسیح ہیں تو ہم اچھے پاکستانی ہو سکتے ہیں, لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم کوئی غلط قدم اٹھا رہی ہو حکومت, کیونکہ انسان ہے نا, غلطی ہو سکتی ہے, تو ہم اس میں شامل ہو جائیں. میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں. ڈیٹرک بونہوفر ایک جرمن تھیولوجین گزرے ہیں, پاسٹر تھے, فلاسفرز اور سائنٹسٹ کے خاندان سے تھے. بہت بڑا نام ہے جرمنز میں. اور جب نازی حکومت آئی تھی اور بہت سے جو مسیح تھے ان کے ساتھ شامل ہو گئے, ان کا نعرہ یہ تھا کہ جرمن جو قوم ہے اسی کو حکومت کرنے کی دنیا پر ان کا حق ہے. تو وہ اس کے خلاف ہوئے, اور وہ تھے تو جرمن لیکن مسیح تھے. اب جرمن کے نزدیک وہ خلاف تو ہو سکتے تھے کہ وہ ہمارا دشمن ہے, لیکن خدا کے نزدیک نہیں. تو جہاں پر چیز صحیح ہے وہ جگہ پر ہم نے کھڑے ہونا ہے, اور وہی مقام ہے جہاں ہم اچھے مسیح بھی ہیں اور اچھے پاکستانی بھی. بہت اچھی, ٹھیک ہے. تو سب وہ دیکھ رہے ہیں, تو پاسبلٹی ہے یہ. اور اس کا فلسافیکل ریزن یہ ہے کہ دیکھیں دو طرح سے پاسبل ہے ڈیول سٹیزنشپ. السٹر میگرا ایک اسکالر ہیں, یو کے میں ہوتے ہیں, ان کی کتابیں ہیں بہت سی پڑھنے کا اتفاق ہے. تو وہاں یہ بتاتے ہیں کہ دیکھیں جب ہم کرائسٹ کے دو نیچر کی بات کرتے ہیں تو لوگ بولتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا. تو کہتے ہیں کیوں نہیں ہو سکتا بھائی, ڈیول سٹیزنشپ ہو سکتی ہے. آپ پاکستانی ہیں, بہت سے پاکستانی ملیں گے, آپ کو پتہ ہے خبروں میں بھی آیا کہ اپنی سٹیزنشپ جو ہے دوسری ہے وہ جمع کرا دیں پالیٹیشنز کو. تو آپ ایک ملک کے ہوتے ہوئے ایک وقت میں دو ملکوں کے ہو سکتے ہیں. تو جب انسان نہیں کر سکتا تو خدا بھی کر سکتا ہے. پاسبلٹی ہے ڈوئل سٹیزنشپ ہو سکے. آپ اپنے رائٹس کا استعمال کریں. پھر دوسری چیز یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ فلسافیکلی جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم زندگی لے کر پیدا ہوتے ہیں لیکن مر بھی جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہم موت کے ساتھ بھی پیدا ہوتے ہیں. یہ دونوں چیزیں موجود ہوتی ہیں, ایک ہی وقت میں اپنے وقت پر کام کرتے ہیں. اسی طرح ہم جسم اور روح کو ساتھ رکھتے ہیں. اب یہ جو ایماندار ہیں اور ایک دوسرے پہ تنقید کرتے ہیں, تو آپ سمپلی ان سے کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیے میں جسم رکھتا ہوں اور میں روح بھی رکھتا ہوں, تو آپ ایک وقت میں کس سے بات کر رہے ہوتے ہیں؟ تو یہ پاسبلٹیز ہیں ساری. ہمیں اور زیادہ علم خدا کی حکمت میں بڑھتے رہنا, اور چرچ میں جو ہمارے لیڈرز جن کو ہم پڑھتے ہیں, جو ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں, ان کو وقت دینا بہت ضروری. تو پاسبلٹی ہماری آئیڈینٹی مسیحی بھی ہے اور ہماری آئیڈینٹی
पाकिस्तानी और हमने हर वक्त मौके की नज़ाकत को समझते हुए चीज़ों को वो करना, क्योंकि पाकिस्तान ने हमें इजाज़त दी हुई है, अक़लियत ही कहते हैं लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन हमारे पास राइट्स हैं। आप इतने कामयाब हैं, आपके शोज़ जब देखते हैं इतने कामयाब लोग यहाँ पर आते हैं तो पाकिस्तान के अंदर तो खुदा की जो ममलकत है उसमें पाकिस्तान मौजूद है। ठीक है, बहुत तो ये हमने देखना है। और इसमें फिर आगे आप मज़ीद अपना कीजिएगा। फिलिपियों के नाम ख़त है, उसका 3 बाब उसकी 20वीं आयत और इब्रानियों 13 बाब उसकी 14वीं आयत और फिर यिर्मयाह में भी हमें ये बताया गया कि हमारी जो असल जो शनाख्त है वो ये है कि हमारी शनाख्त आसमानी है। और हमारे लिए जो टारगेट है वो ये कि हम ज़मीन पर रहते हुए आसमान की तैयारी करें, क्योंकि अगर हमारी आदतें इधर बुरी हैं तो फिर वो जहाँ पर खुदा मुकीम है वहाँ पर नहीं जा सकते बिल्कुल जहाँ से आए फिर वहाँ पे नहीं जा सकते। इससे पहले कि ज़मीन पर हमें कोई नाम दिया जाए, उससे पहले हमें एक नाम मिल जाता है जहाँ से हम नाम लेकर ज़मीन पर आते हैं। तो बार हमने बहुत मरतबा ये भी आपको बताने की कोशिश की है ना कि ज़मीन हमारा घर नहीं है। एक्चुअल में आज हम क्यों इतने बोझ के साथ हम ये बातें कर रहे हैं, क्योंकि हम अपनी एरिक पहचान खोते जा रहे हैं हर लिहाज से। हम पाकिस्तानी होते हुए भी अपनी बात को आगे नहीं पहुँचा सकते, और आसमानी की बात तो फिर हम सोच ही नहीं पाते कि ये भी हमारे साथ रिश्ता जुड़ा हुआ है। बड़ी अच्छी भाई ने बात की, अगर खुदा ने हमें बनाया तो हमें एक्सप्लोर भी खुदा ही कर सकता है, खुदा ही हमारे बारे में अच्छा बता सकता है। आप सब जानते हैं, आप भी अपने घरों में बहुत सारी ऐसी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें लेकर आते हैं। हर किसी प्रोडक्ट के साथ आपको एक बुक दी जाती है ना, आपको ये तो नहीं कहा जाता अगर कोई मसला आएगा तो खुद ही खोल के देख लें। वो इसलिए देते कि उस बुक में से पढ़ लें, जहाँ पे क्या मसला आ रहा है वो आपको बता देगी। तो इसलिए जैसे भाई ने कहा कि बाइबल मुकद्दस हमें दी गई है कि वो हमें एक्सप्लोर करे, यानी कि खुदा ने खुद हमें बता दिया है। तो बजाय इसके कि बाहर से हम कुछ पूछें और हम अपनी पहली शहरियत को खो दें, उस तरफ ना देखें, दूसरी शहरियत की तरफ आ जाएं, तो यकीन करें मामला बनेंगे नहीं, मामला बिगड़ते चले जाएंगे। उस वक्त में तो हमें नहीं पता चलेगा, लेकिन आगे जाकर हमें पता चलेगा कि हाँ, पहले ही अगर मैं पहली तरफ चला जाता जहाँ से मुझे असल हल मिलना है, तो आज बात ये ना बढ़ती। जी यारिक। ऑगस्टिन पास्टर रिक वॉरेन अपनी किताब पर्पस ड्रिवन लाइफ में इसके मुतालिक कहते हैं कि मसला ये है कि हम जब अपने आप को ढूंढते हैं तो हम आगाज़ ही खुद से करते हैं, और ये सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि हमारा आगाज़ खुदा से होता है। और उसमें एक बहुत खूबसूरत कोट है जो हम अक्सर यहाँ पर मैं कोट करता हूँ, मेरी फेवरेट है कि इससे पेशतर कि हम अपनी माँ के बतन में बनते, हम खुदा के इरादा में थे, यानी आगाज़ वहाँ से हुआ है। तो अपने आप को अगर तलाश करना चाहते हैं, अपनी रियल आइडेंटिटी को जानना चाहते हैं, तो खुदावन से रब्ता करें। और दूसरी खूबसूरत बात यह है कि एक बिलीवर जो होता है, एक मसीही, जैसे कि हम बात करें पाकिस्तान में मसीही कौन है, वो क्या एक मतलब उसकी शिनाख्त क्या है। मैं समझता हूँ कि एक बिलीवर वो दुनिया में ग्लोब के किसी भी हिस्सा में रहता, वो आसमान का रिप्रेजेंटेटिव है। हमारा असल वतन, पौलुस रसूल इसके मुतालिक कहता है कि जब तक मैं इस बदन के वतन में हूँ, खुदा के वतन से जिला वतन हूँ, और हमें वहाँ जाना है। इसका मतलब है कि हम वहाँ ज़रूर जाएंगे और वहाँ पहुँचेंगे, लेकिन उससे पहले जब ज़मीन पर भेजे गए हैं, जैसे कि कोई पाकिस्तान से अगर माइग्रेट करता है या किसी दूसरे मुल्क में जाता है, वेस्ट में जाता है, तो ज़िंदगी भर उसके नाम के साथ ये जुड़ा होता है कि ये पाकिस्तानी है, वो रिप्रेजेंटेटिव होता है उस मुल्क में पाकिस्तान का, उसके कल्चर को बयान करता है, उसकी ड्रेसिंग, उसका बोलना। इसी तरह ज़मीन पर जब हम चल फिर रहे हैं, इस मुल्क में रह रहे हैं, तो हमारी बोली भी आसमानी होनी चाहिए। हमारा चाल चलन खुदावंद की तरफ इशारा करता हो, बताता हो कि हम किस वजीर आजम के अंडर में रहते हैं या कौन हमारा असल मालिक है। तो एक कौम की पहचान जो होती है उसके मुल्क के बादशाह से होती है, और हमारा बादशाह खुदावंद है। तो हमारे अंदर वो सारी खुसूसियात नजर आनी चाहिए। मुझे याद आ रहा है बाइबल मुकद्दस में एक वाक़या है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि माशरे में कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ें हमें इन्फ्लुएंस कर रही होती हैं, और कई बार ऐसा होता है कि जहाँ मेजॉरिटी होती है, माइनॉरिटी उसको उनकी बहुत सारी बातों को ले रही होती है। लेकिन बाइबल हमेशा मसीही, एक शख्स जो मसीही है, उसका एक रुख ही फ़र्क दिखा रही है कि वो नमक है जो कि कम होता है हर एक चीज़ में, लेकिन उसका वज़न, उसका जायका इतना ज़्यादा है कि वो सारी चीज़ को इम्पैक्ट करता है। तो मसीही होते हुए हम इस मुल्क में बहुत कुछ एक इम्पैक्ट डाल सकते हैं, और वो इस तरह से है कि हम खुदावंद के कलाम को लोगों तक पहुँचाएँ। मुझे याद है जब हम सीख रहे थे, कायरोस का एक कोर्स किया था हमने, आपको याद होगा ऑगस्टिन, उस वक्त उन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि आप ऐसे लोगों में जब मुनादी करने जाएँ या उन्हें मसीह के बारे में बताने जाएँ जो रेगिस्तानी इलाका है, जहाँ बारिश शायद साल में 1-2 बार होती है, तो बर्फ़ तो बहुत दूर की बात है, और बाइबल बता रही है कि बर्फ़ की माने सफ़ेद कर दूंगा पाक करके। तो उन्होंने तो बर्फ़ देखी नहीं, आप कैसे उन्हें एग्जाम्पल देंगे? आप उन्हीं के कल्चर को इस्तेमाल करेंगे। वाइट एज वूल आप उन्हें बताएंगे, क्योंकि वो भेड़ों को पालते होंगे, उनके पास वूल है। तो कल्चर को हम
کلام سنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، بجائے کہ بری باتوں کو اپنے اوپر لے کر انہیں بعد میں پریچ کیا جائے، یا وہی جیسے کہ بات کر رہے تھے پہلے ہم بیک سٹیج کہ کسی ایک لیڈر کی بات کہی ہوئی پوری قوم کی سوچ کو بدل دیتی ہے، اور یہ ریپرزینٹ کرتا ہے، لوگ پھر اسی چیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو بڑا معنی رکھتا ہے ہم کیا بول رہے ہیں، کس بات کو آگے پہنچا رہے ہیں۔ بائبل مقدس کی جو میں بات کر رہا تھا کہ مجھے یاد ہے واقعہ کہ لاویوں کو کتنی عزت دی گئی، خداوند نے انہیں ایک زبردست مقام دیا، لیکن اس کے پیچھے ایک بات جو لوگ بھول جاتے ہیں کہ جب ساری قوم اور میجورٹی بچڑا بنا کر اس کو پوج رہی تھی، تو جب موسیٰ نیچے آئے تو لاویوں نے سٹینڈ لیا کہ نہیں، ہم اس کی پوجا نہیں کریں گے، بلکہ ہم جانتے ہیں کہ زندہ خدا ہمیں چھڑا کر لایا۔ تو ہمیں بہت سارے لوگ جہاں بہت غلط باتیں بھی ہو رہی ہیں، آپ اکیلے بھی اگر اچھی بات کے لیے سٹینڈ لیں گے تو خداوند کی نظر میں وہ بہت گرا قدر ہے۔ ایسا ہی ہے، اور پھر آپ کو فکر تو ہوگی کہ آپ ابھی اکیلے ہیں، لیکن آپ صرف اپنا بیج بوئیں، جب پھل کی باری آئے گی تو یقین کریں اگر آپ کو نہیں وہ دیکھنا نصیب ہوگا، لیکن وہ کہیں نہ کہیں آ کر اس کی روٹ آپ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گی کہ آپ نے کام کیا۔ ہم گوسپل کی بات کرتے ہیں، گوسپل کو ڈائریکٹ ہم نے خود تو نہیں نا ہمارے ہاتھوں میں آئی، یہ ہوتے ہوئے ہمارے ہاتھوں میں آئی، ہمارے لیڈرز نے قربانیاں دی، ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی، اور انہوں نے بھی نہیں ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ ایک دن یہ آپ کے ہاتھ میں آئے گی، ایک دن یہ میرے ہاتھ میں آئے گی۔ انہوں نے محنت کے ساتھ اس بیج کو بوتے گئے، ان کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ اس کا فروٹ کہاں تک ہمیں ملے گا، اور آج جہاں جہاں بھی گوسپل پہنچتی ہے روٹ تو ان کا انہی کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے نا، کیونکہ وہاں سے آغاز ہوا۔ تو آپ اگر اکیلے بھی ہیں، آپ بتائیں، آپ فخر کے ساتھ، یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کسی کے ساتھ بحث کریں، آپ بس بتائیں آپ کے اندر کیا ہے، یہ نہیں بول رہے ہم کہ آپ کسی کو اس کا بتائیں کہ آپ کے اندر غلط ہے، آپ بتائیں مجھ میں یہ ہے، میں اسی میں آگے بڑھوں گا۔ سہیل بھائی، آپ اکثر یہ بھی بات کرتے ہیں اگر کسی گندگی میں روشنی آتی ہے تو روشنی ہرگز گندی نہیں ہوتی، وہ بلکہ گندگی کو ظاہر کر دیتی ہے۔ تو ایک بڑا خاص سوال یہ بھی بنتا ہے، ہم مسیحی پاکستانی اپنے عالمی معیار کو کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ ہاں، یہ مشکل سوال۔ اچھا، اس سے پہلے میں ایک چھوٹی سی بات کہوں گا کہ جب میں اسٹڈی کر رہا تھا حضرت پولس رسول کے فلپیوں کی کلیسیا کے نام خط، اس کا 3 باب، اس کی 20ویں آیت، تو اس میں ایک بڑی خوبصورت ایک اسکالر نے بات کی، اس نے کہا کہ یہاں پر جو ٹرم استعمال ہوئی وہ شہر کے لیے جو استعمال ہوا وہ ایسے ہے جیسے کوئی واقعی ریاست ہے، اور پھر وہ ریاست ایسی نہیں ہے کہ وہ اس کی کوئی شخصیت نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے جو لنگوسٹکس میں جو استعمال ہوا وہ یہ کہ وہ شہر اپنے لوگوں کا انتظار کرتا ہے۔ تو یہ بڑی بات ہے کہ مطلب ہمارا ایمان جو ہے وہ ایسا نہیں ہے، اس کی بنیاد مسیح ہے جو زندہ، تو اس لیے وہ جہاں پر وہ ہے وہ شہر بھی زندہ ہو جاتا ہے، کہ مکاشفہ میں لکھا ہوا یہ باتیں کہ اس کو انرجی کے لیے کسی دوسری باہر سے ضرورت نہیں ہوتی، خدا اس کو فراہم کر رہا ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا ہوتا ہے۔ اب رہی بات عالمی معیار کے لیے، تو میں جب اس کو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ ہم کس لیول پہ چیزوں کے بارے میں سوچیں، ہمیں دیکھیں ہم متاثر ہوتے ہیں، جیسے ہم نے شروع میں اپنے گفتگو کے آغاز میں کہا تھا کہ ہم اپنے پیرنٹس کے ذریعے سے متاثر ہوتے ہیں، اسکول ٹیچرز کے ذریعے، کالج پروفیسرز کے ذریعے سے، ڈاکٹرز، انجینئرز، دوسرے ہم ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں۔ یہ ورلڈس نا اپنے ایک دنیا جو ہے بہت ساری دنیاؤں سے کنیکٹ ہوتی ہے۔ پھر یہ دیکھیں کہ ہم اپنے اندر بھی ایک دنیا ہوتی ہے نا، اور پھر ہم جو ایماندار ہیں ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ایک اور دنیا روحانی، تو ہم کنیکٹڈ ہیں۔ لیکن معیار کس طرح سیٹ کریں؟ اتنے سارے معیار اگر ہمارے سامنے ہوں تو معیار کیسے سیٹ کریں؟ ضروری ہیں چیزیں، لیکن کتنی ضروری ہیں؟ ہم سوال کرتے ہیں کیا چیزوں کے بارے میں؟ جیسے عالمی معیار ہے، ہم بات کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کے بارے میں، میوزک عالمی معیار، فار ایگزامپل کہ اس سٹینڈرڈ کا میوزک ہونا چاہیے، لیکن آپ کبھی اس میں دیکھیں کہ ان کی زندگیاں کتنی خالی ہیں جو میوزیشنز ہیں، تو یہ ہمارا معیار نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ چینج ہو جاتا ہے۔ اسی طرح دوسرے چیزیں ہیں، پھر یہ کہ آپ وہ علم رکھتے ہیں، نالج رکھتے ہیں چیزوں کے، وہ پتہ چلتا ہے نہیں بھائی نئی سائنٹیفک دریافت آئی، ریسرچ کی، انہوں نے بولا نہیں جو پہلے بات کی تھی اس میں یہ کمی رہ گئی، اب یہ جو تھیوری ہے یہ چینج ہو جائے گی، اب یہ جو سٹرنگز ہیں یا اس طرح کی کوئی بات کرنا ہے نا، جدت آگ۔ تو ہم اگر عالمی معیار کی بات کریں تو عالم تو بدلتے ہیں، تو عالم تو بدل رہے ہیں، ایک چیز ہے جو نہیں بدلتی، وہ ہے خدا، ایگزیکٹلی ہے نا، وہ ہے مسیح، وہ ہے اس کا پاک کلام، وہ نہیں بدلتا۔ تو عالمی معیار ٹھیک ہے ضرورت کے لیے، جب پہلے جوڑے کو خدا نے برکت دی تو اس برکت میں تھا کہ ضمیر کو معمور اور محکوم کیا جائے، ہے نا، تو یہ معیار ہے، اور جو معیار ہے وہ خدائی ہے، کیونکہ وہ بلیسنگ خدا نے ان سے لی نہیں، معمور اور محکوم کرنے کی، ان کو بھیجا۔ اچھا، میں اسٹڈی کر رہا تھا اس میں
مزید جاننا چاہ رہا تھا کہ وہ کیا ایسی بات ہے جو منفرد ہے, جو ہم نے ڈسکور نہیں کی اور بتا نہیں رہے. ہم جانتے ہیں کہ وہاں پر بہت ہارمنی تھی, ہے نا, جانوروں میں اور اس میں اور میاں بیوی میں. وہ ہارمنی کی سورس کیا تھی؟ کیونکہ اس کو لکھا کہ ایک مخصوص وقت میں خدا ان سے ملاقات کرتا, لیکن جب وہ نہیں کرتا تھا تو پھر ہارمنی کیسے ہوتی؟ ان کے اندر تو کوئی ایسی بات نہیں تھی. تو میں یہ دیکھ رہا تھا, ایک اسٹڈی کر رہا تھا, تو اس میں انہوں نے بتایا کہ حضرت موسیٰ نے جو لیویٹکس میں پرستش کے حوالے سے جو لینگویج استعمال کی ہے, وہ جو باغ ہے جہاں آدم اور حوا تھے, ان کے لیے جو کام مخصوص کیا گیا خدا نے ان کو دیا کہ یہ کام آپ نے کرنے, وہ اسی ماڈل پہ تھے جو لیویٹکس میں جو لاوی تھے پرستش کے لیے کرتے تھے. اور جو باغ عدن ہے اس کا جو نقشہ ہے وہ آپ کے خیمہ اجتماع کی طرح کا ہے. تو یہ ہارمنی ہے, یہ معیار ہے. ہمارا معیار یہ ہے کہ اس میں لوگوں نے اس کو چینج کیا, اور ہمیں پتہ کہ خواتین اور اجنبی جو تھے, غیر قومیں تھیں, وہ خدا کے پاک مقام میں پچھلے درجے پہ چلے گئے, لیکن ایسا نہیں تھا. تو عالمی معیار وہ ہے جہاں پر خدا ہے اور اس تک سب کی رسائی ہونی چاہیے. اور مسیحی میں مسیح جو قوم ہے یا ہم جو مسیح ہیں, یہ خدا کا وہ چراغ ہے جو یہ کام کریں گے. تو معیار جو ہے وہ خدا ہے, خدا کا کلام ہے, اور اس کی روشنی میں ایک نیا جو یا نیا پرانا کہہ لیجیے اس کو, جس کو لوگ بھلا چکے ہیں, اس معیار تک واپس لے کر آنا ہے, وہ کرنا ہے. ادروائز تو چیزیں ہیں, بہت سے ہیں, لیکن اگر وہ ہم ان کو جج کریں, ان کو دیکھیں, ان کو پرکھیں. پولس رسول کہتے ہیں کہ چیزوں کو پرکھیں, اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ دنیا سے علیحدہ نہیں ہو سکتے. ایسا ہوتا تو آپ کا مقصد ہی نہیں ہے نا پھر دنیا میں آنے کا. تو ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے ان کے جتنے بھی معیار ہیں, اس کے جو اچھی باتیں ہیں وہ ضرور اپنانی چاہیے. فار ایگزامپل, جب آپ بر صغیر کی اسٹڈی کرتے ہیں تو غربت کا عالم یہ رہا ہے یہاں پر کہ خواتین ایک چادر ہی سے اپنی ستر پوشی کرتی تھی, اپنے آپ کو ڈھانپتی تھی. ان کے پاس پورے کپڑے نہیں ہوتے تھے. ابھی بھی لوگ کہتے ہیں کہ سندھ وغیرہ میں یا ایسے پنجاب کی بھی جگہیں ہوں گی جہاں پر جو بچیاں صرف قمیض پہن لیتی ہیں, ان کے پاس شلوار کے لیے نیچے کے جو گارمنٹس ہیں وہ نہیں ہے, چپل نہیں ہے پاؤں میں. تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ معیار دنیا کے معیار جو نظر آ رہے ہوتے ہیں. اسٹالن کی جب بات کرتے ہیں کہ وہ بتاتے ہیں کہ رشیا کو اس نے آئرن وہ بنا دیا, ورلڈ لیڈر بنا دیا, لیکن وہاں بیگار میں کام لیا جا رہا تھا لوگوں کو, فیملیز کے زبردستی. اس میں ہم ہٹلر کو جانتے ہیں, ایک ہٹلر کا ایک معیار بن گیا اپنے زمانے میں, لیکن پیچھے کیا ہو رہا تھا. تو ہم نے سمندر کی سطح پر دیکھ کر سمندر کے بارے میں فیصلہ نہیں کرنا ہے. ہم نے عالمی معیار کے جو اچھی باتیں, مجھے یاد ہے کہ ایک انگلش مووی آئی تھی سلم ڈاگ ملینئر, اس پہ انڈینز نے بہت زیادہ شور مچایا تھا, لیکن اس میں معیار دکھایا گیا. پھر ایک سیریل کلر یو کے میں گزرا, گریٹ برٹن میں 17th-18th سینچری میں. تو وہاں پر میں جب اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا تو میرے لیے حیرت کا مقام یہ تھا کہ لوگ اپنی چپلیں بیچ کر زناکاری کے لیے اگری ہو جاتے تھے, اور ساتھ ہی وہ زناکاری اس لیے کرتے تھے کہ وہ اپنی بھوک مٹا سکے, اپنے خاندان کو پال سکے. اور ہم جانتے ہیں کہ برٹن جو تھی وہ حکومت تھی, اس کا رول کہاں تک تھا. کہتے ہیں کہ سورج غروب نہیں ہوتا, معیار اگر آپ سمجھیں تو ہمیں ہسٹری کو اپنے سمجھ کے ساتھ پڑھنا ہے. ہمیں بتا رہی ہے کہ معیار تبدیل ہوتے. ہم یہ آج سیکھ رہے ہیں, لیکن بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ غیر معیاری چیزیں جو ہیں نہ اپنائیں. اور غیر معیاری کا جو انہوں نے اس کی جو ایک سٹینڈرڈ مختص کیا یا اس کے بارے میں ہمیں بتایا, وہ اس کی جو ایک آسان سا ہمارے لیے کر دی ہوئی ہے کہ جو معیار ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا ہے, غیر معیاری چیزیں تبدیل ہوتی ہیں, اور وہ اسی لیے معیاری نہیں ہوتی. اور وہ نہیں ہو رہی کیونکہ آپ دیکھیں کہ ایک نسل آتی, پرانی نسل کو فالو نہیں کر رہی ہوتی ہے نا, ایسی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو دنیا میں چیزیں ہیں یہ معیاری ہیں, لیکن ایسی معیاری نہیں ہے کہ وہ پورے عالم پر مسلط کر دی جائیں. نیا ورلڈ آرڈر کی جو بات کر رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسپرچل آرڈر ہونا چاہیے. ہم اندر جھانکنے کی عادت ڈالیں, کیونکہ ہمارا مقام یہ نہیں ہے. ہماری سلطنت اور ہے, ہمارا شہر اور ہے, اور وہ ہمیں بلاتا ہے.
मुकाशफा को देखें और उसको हम आंखों से देख सकते हैं। बहुत अच्छी बात है भाई, बहुत अच्छी बात है। दोस्तों सारी गुफ्तगू का निचोड़ यही निकाल रहे हैं कि मयार वो रखें जो बदल नहीं सकता। और आप सब जानते हैं इंसान आते हैं, इंसान चले जाते हैं, लो बनते हैं, लो बदल जाते हैं, हुकूमतें आती हैं, हुकूमतें बदल जाती हैं। बदल क्या नहीं सकता? खुदा का कलाम कभी भी नहीं बदल सकता, वो हमेशा से हमेशा तक वैसा ही रहेगा। अगर वो मयार बनकर आगे हमारी जिंदगियों में बढ़ेगा, देखें फिर आप क्यों नहीं तरक्की करेंगे, या आप क्यों नहीं उस मयार को फिर आगे एक्सटेंड करेंगे। आप तो फख्र के साथ एक्सटेंड करेंगे क्योंकि आप एक्चुअल में अपने मयार को समझ चुके होते हैं। तो जब आप समझ जाएंगे, आपसे रहा नहीं जाएगा कि कोई दूसरा इसको ना समझे। बात यही है कि आप उस बोझ को समझें और फिर देखें क्या कुछ आप बहाली का बाइस बनते हैं, कितनों की बहाली का बाइस बन जाते हैं। एरिक बिल्कुल क्लोज मोमेंट है जाते जाते। अगस्टिन बिल्कुल, जब भाई ये बात कर रहे थे तो मैं अपने दिल में महसूस कर रहा था कि शायद बहुत सारे लोग जो नहीं जानते कि हम क्या गुफ्तगू कर रहे हैं सोच रहे होंगे कि हम कैसे उस शहर को जान सकते हैं या उस शहर तक पहुंच सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि रास्ता एक ही है, वो जीसस क्राइस्ट है, खुदावंद यीशु मसीह है। उस रास्ते पर लेकर चलने वाला भी वो खुद ही है, वही शख्सियत है जो हमें उस रास्ते पर चलने के लायक बनाती है या हमें इस काबिल बनाती है कि हम वहाँ तक जाएँ। और यही बात है कि मयार वो है जो तब्दील नहीं होता। असल में कहते हैं ना कि कई लोग दुनिया में जब हम चलते हैं तो कहते हैं हम खानदानी हैं। वो बता रहे थे कि हमारा जो स्टैंडर्ड है लाइफ का वो तब्दील नहीं हो सकता क्योंकि वो शुरू से चल रहा है। तो हम आसमान के हैं और हम खानदानी लोग हैं, और अपने स्टैंडर्ड को जो अपने अंदर आप हैं, जैसे भाई ने कहा, अंदर झांक कर देखें, वो एग्जिस्ट करता है। और वो तभी हम डिस्कवर कर पाएंगे जब खुदा की रूह की मदद को हासिल करेंगे। तो यीशु के नाम में अपनी मदद को लें खुदावंद से, उसके हुजूर झुके और मांगे कि खुदावंद हमें ये मुकाशफा दे कि हम जान सके कि हम कितने कीमती हैं। और आप सब बहुत ज़्यादा कीमती हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा। थैंक यू सो मच आरिक। सोहेल भाई आपका भी दिल से थैंक यू करते हैं हम, आपने इतनी खास गुफ्तगू हमारे साथ और हमारे दोस्तों के साथ शेयर की। दोस्तों फिर से जाते जाते आपको बता रहे हैं, समझ सकते हैं हम कि आज थोड़ी सीरियस हमने गुफ्तगू की। ये सीरियस इसलिए हमने की क्योंकि सीरियस नोट पर इनको सीखने की, इस गुफ्तगू को ज़रूरत है, इन बातों को सीखने की ज़रूरत है। और अगर आज नहीं ना हम सीखेंगे, यकीन करें अगर हम अपने मयार को ही छोड़ते जाएंगे तो हम कैसे फिर आगे बढ़कर अपनी पहचान बनाने वाले होंगे, या कैसे फिर लोगों को बताने वाले होंगे कि हमारा कनेक्शन किससे है। हम अपने कनेक्शन को तो उसी तौर से बताने वाले होंगे ना जब हम अपने मयार को जानेंगे, हमारा मयार क्या है। हम ऐसे तो नहीं बचा लिए गए, या हम ऐसे तो नहीं ज़मीन पर आ गए किसी मकसद के तहत हम ज़मीन पर आए हैं ना। हादसाती तौर पर तो आप ज़मीन पर नहीं आ गए कि कोई हादसा हो गया और आप ज़मीन पर आ गए। आप एक प्लान के तहत ज़मीन पर आए हैं। जब हम कलाम की तरफ या जब हम रूहानी एक्सपेक्ट पर अपनी शहरियत, उस शहरियत की तरफ निगाह करते हैं तो बातें बेशुमार हैं। दिल बहुत बोझ से भरे हुए हैं कि हमने पाकिस्तान में रहते हुए अपनी शहरियत को आइडेंटिफाई भी करना है, उसे फिर एक्सप्लोर करते हुए आगे फ़ख्र के साथ बताना भी है कि हमारी डुअल सिटीज़न है। और जब हम डुअल सिटीज़न के साथ आगे बढ़ते हैं, यकीन करें हम फिज़िकल सोशल एस्पेक्ट पर भी आगे बढ़ेंगे और स्पिरिचुअल तौर पर भी हम अपना तवाज़न कायम व दायम रखेंगे, हम बैलेंस करके आगे बढ़ते रहेंगे। तो पूरी उम्मीद है, बहुत फ़ख्र के साथ आपको कह रहे हैं कि आपने बहुत कुछ सीखा होगा, क्योंकि हमारे लिए बहुत सारी अच्छी नई बातें थी। कहते हैं ना, हम जब हमारे बड़े होते हैं तो बड़ों का जो तजर्बा होता है वो बोलता है। तो हमेशा अपने बड़ों को सेकंड किया करें, जो कुछ आपको सीखने को मिलता है वो सीखा करें। आपने जो कुछ सीखा आप व्हाट्सएप पर हमें टेक्स्ट करके बता सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन भी हो जो आप तक वो बात नहीं क्लियर हो पाई तो आप बड़े फ़ख्र के साथ आप भी बताया, हम भी बड़े फ़ख्र के साथ उसका जवाब देंगे आपको कि हमने उस बात का क्या मतलब आपको बताया था। और जाते जाते ये खास सॉन्ग सुने, यस्सू ते ईमान, बहुत प्यारा लिखा स्टीव माहिनाज और इसे गाया बहुत खूबसूरती के साथ सर विक्टर नाज ने। हमारा फ़ख्र है यस्सू ते ईमान, ये बहुत पसंद आएगा आपको, ज़रूर सोशल मीडिया पर जाकर भी सुनिएगा। तो अपना बहुत ख्याल रखें, बहुत सारी दिल से आपके लिए दुआएं। आप आगे बढ़ें, आप डुअल सिटीज़न की पहचान को लेकर आगे बढ़ें, अपने मेयार को समझते हुए आगे बढ़ें। आपको बता रहे हैं 147 एपिसोड आपके साथ आज हमने शेयर किया, 48, 49 और 150 आने वाले दिनों में हम आपके साथ एपिसोड शेयर करेंगे, ग्रैंड एपिसोड शेयर करेंगे। ज़रूर अपनी ग्रीटिंग्स भेजिएगा, हम उन्हें अपने शो में ऐड करेंगे। बताइएगा कैसा रहा आपका और हमारा सफ़र, आपने क्या कुछ पूरे दिल से सीखा। अपना बहुत ख्याल रखें, अगले हफ्ते एक अच्छे से एपिसोड में मुलाकात करेंगे आपके अपने शो जिसका नाम है पूरे दिल से। मैंने आज तक किसी पाकिस्तान में मसीह को मांगते हुए नहीं देखा है। कहीं तो देखा होगा, नहीं देखा है। देखा तो होगा, नहीं देखा है। वाकई मांगते हुए नहीं देखा है। साडा यस्सू ते ईमान हुंदे नहीं परेशान, हाँ साडा यस्सू ते ईमान हुंदे नहीं परेशान। मसीह को मांगते हुए नहीं देखा है। असी मेहनता मुशक्कता तो नहीं डरदे, मेहनता मुशक्कता तो नहीं डरदे, किसे मारे दा कदी भी नहीं हक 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 मार दे। उसी में इंसान
इंसानियत की तरक्की है, उसी में इंसानियत की बुलंदी। साडा यसू ते ईमान हुंदे नहीं परेशान, हाँ साडा यसू ते ईमान हुंदे नहीं परेशान। बब्बर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे होते हैं, पर खुदावंद के तालिब किसी नेमत के मोहताज ना होंगे।